अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद आदिल शाहजेब के साथ मैं हूं आपका मेज़बान। रिपब्लिकन सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन जीतने के लिए दरकार इलेक्टोरल वोट हासिल करके अमेरिका के 47th प्रेसिडेंट मुंतखब हो चुके हैं। डोनाल्ड ट्रंप को 277 इलेक्टोरल वोट मिल चुके हैं, जबकि सदर बनने के लिए 270 इलेक्टोरल वोट दरकार होते हैं। डोनाल्ड ट्रंप को 50 में से 27 रियासतों में वाज़ेह बरतरी मिली। अमेरिका में 18वीं सदी के बाद ये तारीख तो रकम हो गई कि एक बार इंतखाबात में शिकस्त के बाद दोबारा अमेरिका का सदर कोई मुंतखब हुआ, लेकिन कोई खातून अमरीकी सदर बने ये तारीख रकम नहीं हो सकी। हिलरी क्लिंटन के दौर में भी हमने यही देखा। डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार कमला हैरिस अब तक 224 इलेक्टोरल वोट वो हासिल कर सकी, जबकि उन्हें 19 रियासतों में बरतरी मिली। ऐवान नुमाइंदगान में रिपब्लिकन 188 जबकि डेमोक्रेट 160 नशिस्तों पर कामयाब हुए। सेनेट में भी रिपब्लिकन उम्मीदवारों को अक्सरियत हासिल हो चुकी है। सेनेट में 51 नशिस्तें रिपब्लिकन जबकि 43 नशिस्तें डेमोक्रेट्स ने हासिल की। इन इंतखाबात में पाकिस्तानी निजाद और मुस्लिम निजाद उम्मीदवारों ने भी कामयाबी हासिल की। सदारती इंतखाबात के नताइज का सिलसिला जो है वो 1-2 स्टेट अभी रह गए हैं, लेकिन तकरीबन कंप्लीट हो चुका है। इलेक्शन की जीत के लिए जिन 7 रियासतों को कांटे के मुकाबले वाली रियासतें करार दिया जा रहा था, अहम स्विंग रियासतों में डोनाल्ड ट्रंप को बरतरी हासिल हुई। अहम रियासतें पेंसिल्वेनिया, जॉर्जिया, नॉर्थ कैरोलिना, विस्कॉन्सिन में रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप कामयाब हुए। और यही बात इंतखाबात से पहले की जा रही थी कि जो इन स्टेट्स में कामयाब होगा वही सदारती इंतखाबात जीतेगा। इन स्विंग स्टेट्स में जहां डेमोक्रेट और रिपब्लिकन के दरमियान कांटे का मुकाबला हुआ, लेकिन वहीं ग्रीन पार्टी जो है वो कामयाबी तो कोई ख़ास हासिल नहीं कर सकी, लेकिन कुछ स्टेट्स में उन्हें ऐसे वोट पड़े कि जो उनकी स्पेशली गज़ा पर पॉलिसी थी उस पर भी काफ़ी डिस्कशन हो रही है। अपनी विक्ट्री स्पीच में डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकन का शुक्रिया अदा किया। वहीं उन्होंने टेस्ला और स्पेस एक्स के मालिक एलन मस्क को रिपब्लिकन पार्टी का एक नया स्टार करार दिया। मस्क ने स्विंग रियासतों में डोनाल्ड ट्रंप के लिए मुहिम चलाई थी, खुसूसन नवाडा में और पेंसिल्वेनिया में। उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिटिकल एक्शन कमेटी को तकरीबन $7 करोड़ का फंड भी दिया था। इसी तरह अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर डोनाल्ड ट्रंप की मेज़बानी भी की, जबकि उनके साथ रैलियों में भी शरीक हुए। डोनाल्ड ट्रंप के सदारती इलेक्शन में कामयाबी के बाद दुनिया भर के रहनुमाओं की जानिब से उनको अमेरिका का सदर मुंतखब होने पर मुबारकबादी दी जा रही हैं। एक्स पर एक बयान में पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर ने डोनाल्ड ट्रंप को तारीखी कामयाबी पर मुबारकबाद दी। उन्होंने अपनी पोस्ट में लिखा कि वो अमेरिका में आने वाली नई इंतज़ामिया के हमरा काम करने के मुंतज़िर हैं। इसी तरह पीपल्स पार्टी के रहनुमा बिलावल भुट्टो ने ट्रंप को इंतखाबात में कामयाबी पर मुबारकबाद देते हुए कहा कि अमेरिका के लोगों ने इन्हें और उनकी टीम को जो कामयाबी दिलवाई है ये जंग मुखालिफ फतह है और जंग मुखालिफ मैंडेट है जो आवाम ने उनको दिया है। उन्हें उम्मीद है कि नई इंतज़ामिया अमन को तरजीह देगी और आलमी तनाज़ात के खात्मे में मदद देगी। इसके अलावा आज तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली मोहम्मद खान ने इमरान खान से जेल में मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू की कि बानी पीटीआई ने डोनाल्ड ट्रंप को अमेरिका का सदर इलेक्ट होने पर मुबारकबाद दी है। उन्हें यह है कि अमेरिका की नई लीडरशिप वो नहीं करेगी जैसा कि बाइडन दौरे हुकूमत में हो रहा था, और उन्होंने ये भी कहा कि बाइडन के कान भरे गए। इसके अलावा रजब उर्दवान ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर और इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू, भारत के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने भी डोनाल्ड ट्रंप को मुबारकबाद दी। इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने अपनी पोस्ट में ये लिखा कि व्हाइट हाउस में आपकी तारीखी वापसी अमेरिका के लिए एक नई शुरुआत और इसराइल और अमेरिका के दरमियान अजीम इत्तेहाद के लिए एक मजबूत अज़म पेश करती है, और उन्होंने उन्हें अपना सच्चा दोस्त भी करार दिया। दूसरी जानिब ट्रंप अपनी जीत पर जहां अमेरिकन के मशहूर हैं वहां उन्होंने मुसलमानों का भी तस्करा किया। फ्लोरिडा में जो उन्होंने अपनी विक्ट्री स्पीच की, उन्होंने एक दफ़ा दोहराया कि कोई नई जंग शुरू नहीं करूंगा बल्कि जंगों को ख़त्म करूंगा। Our country has never seen before nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. So now we'll fight for you, for your family. We're going to have to seal up those borders, and we're going to have to let people come into our country. We want people to come back in, but we have to let them come back in, but they have to come in legally. वो जंग ख़त्म करने का दावा तो कर रहे हैं, लेकिन क्या वो यूक्रेन की वो जंग ख़त्म करवा सकेंगे जिस पर बाइडन इंतज़ामिया अब तक तकरीबन $17.4 बिलियन खर्च कर चुकी है
اور کیا وہ اسرائیل کو جنگ بندی پر مجبور کر پائیں گے؟ چین کی اگر بات کریں، چین کی وزارت خارجہ کی جانب سے جو بیان آیا ہے، ان کے بقول ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک بار پھر انہوں نے مبارکباد تو دی، لیکن انہوں نے کہا کہ امریکہ کے لیے چین کی پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، لیکن باہمی احترام کی شرط پر مشترکہ مفادات پر مل کر کام جاری رکھیں گے۔ آپ کو یاد دلاتے چلیں کہ گزشتہ دور حکومت میں ڈونلڈ ٹرمپ نے چین کے ساتھ اقتصادی ایک جنگ چھیڑ دی تھی، دونوں ممالک نے ایک دوسرے پر اشیاء پر بھاری ٹیکس بھی عائد کیا تھا، اور اس کے علاوہ اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ یہ اعلان کر چکے ہیں کہ اگر وہ صدر بنے تو چینی مصنوعات پر وہ 60% ٹیرف جو ہے وہ لگائیں گے، اور 10% ٹیرف جو ہے وہ باقی ممالک کی مصنوعات پر بھی وہ لگائیں گے۔ اب پاکستان اور امریکہ تعلقات کی بات کریں، اتار چڑھاؤ ہم دیکھتے رہتے ہیں، لیکن پھر بھی یہ ہمیشہ ہی امریکی صدارتی انتخابات کو اہمیت دی جاتی ہے۔ اس بار بھی پاکستانی رہنماؤں کی نگاہیں الیکشن پر جمی ہوئی تھیں، خصوصاً سابق وزیر اعظم عمران خان کی جماعت پی ٹی آئی اس میں ہمیں گہری دلچسپی لیتی ہوئی نظر آئی۔ عمران خان نے بطور وزیر اعظم وائٹ ہاؤس کا دورہ 2019 میں کیا، اور اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کے صدر تھے۔ کیمروں کے سامنے دونوں رہنماؤں کی ملاقات خوشگوار رہی تھی، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے انہیں اپنا دوست قرار دیا تھا، لیکن یہاں پر اس وقت معاملہ یہ تھا کہ یو ایس وڈراول کا معاملہ تھا، یہ ہمیں نہیں بھولنا چاہیے۔ سن 2020 میں ڈونلڈ ٹرمپ کو امریکی صدارتی انتخابات میں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ جو بائیڈن امریکی صدر بن گئے، ان کے صدر بننے کے بعد پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں ہم نے صد مہری دیکھی، اور عمران خان صاحب اور بائیڈن کے درمیان، عمران خان صاحب ان کی ایک وہ مشہور ایک ورڈ ہے کہ ٹیلی فون ابھی تک نہیں آیا۔ اب پی ٹی آئی کے کچھ رہنما یہ سمجھتے ہیں کہ امریکی صدارتی انتخابات کے نتیجے میں ان کی جماعت کی سربراہ کی مشکلات شاید کچھ کم ہوں گی۔ اب پی ٹی آئی کے بڑے سینئر رہنما جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی رہائی میں عمران خان بہت جلد رہا ہو جائیں گے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ صدر بن چکے ہیں۔ نومبر میں عمران خان صاحب بھی باہر آ جائیں گے ہمارے۔ بڑے کانفیڈنٹلی آپ کہہ رہے ہیں کہ نومبر میں آ جائیں گے خان؟ کہہ رہا ہوں، اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ڈونلڈ لو کے حکم پر انہوں نے جو ہے ہمیں چھٹی دی تھی نا، اب 5 نومبر کو آ رہی ہے نا حکومت امریکہ میں، آپ دیکھیں گے کہ عمران کے جو ہے پیچھے پیچھے پھریں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد، اور وہ الیکٹ ہو رہے ہیں، ان کے آنے کے بعد خان صاحب بھی رہا ہو جائیں گے 100%۔ ایسا پہلی بار نہیں ہو رہا کہ عمران خان کو درپیش قانونی مشکلات کا ذکر امریکہ میں ہوا ہو، بلکہ اس سے پہلے بھی متعدد بار امریکی سینیٹرز اور کانگریس مین ان کی جیل سے رہائی کے لیے آواز اٹھا چکے ہیں، لیکن جن سینیٹرز نے بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے خط لکھا تھا ان کا وہ ڈیموکریٹس تھے۔ اب جبکہ ڈیموکریٹ امریکی سینیٹ میں بھی اکثریت کھو چکی ہے، ریپبلکن سینیٹرز کی اکثریت ہے، بائیڈن ایڈمنسٹریشن جنوری میں فارغ ہو جائے گی۔ ایسے میں کیا پی ٹی آئی کو اثر نو لابنگ کرنی ہوگی؟ ان تمام معاملات پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں جناب پروفیسر ڈاکٹر عادل نجم صاحب، پارڈی اسکول گلوبل اسٹڈیز سے وابستہ ہیں، ہمارے ریگولر مہمان ہیں، جبکہ وائس آف امریکہ کی سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا کی جو ڈائریکٹر ہیں عائشہ تنظیم صاحبہ جو ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آگے چل کر ارم عباسی صاحبہ ہمیں فلوریڈا سے جوائن کریں گی، جو کہ ٹرمپ کا ہیڈ کوارٹر ہے، جبکہ رحمان منیری صاحب ہمیں واشنگٹن ڈی سی کیپٹل ہل سے جوائن کریں گے، اور معروف ریپبلکن پاکستانی ساجد تارڑ بھی ہمیں جوائن کریں گے۔ ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ ویسے تو آپ سے اسکائپ پہ ہوتی ہے ملاقات، لیکن گڈ ٹو ہیو یو ان دا اسٹوڈیو۔ سر کیسے آپ اس الیکشن کے نتائج کا احاطہ کریں گے، اور کیا ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہی ڈونلڈ ٹرمپ ہوں گے 2016 سے 20 والے، یا کچھ وہ بدلیں گے؟ پہلے تو بتائیے گا کہ نتائج جو ہیں وہ آپ کی نظر میں کیسے ہیں؟ دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں کم از کم یہ تو کہا جا سکتا ہے کہ ایک ہی ڈونلڈ ٹرمپ ہے، وہ ہمیشہ سے وہی ہے۔ وہ جب ٹی وی پہ شو کرتے تھے اپرینٹس تب بھی وہی تھے، پچھلی بار بھی وہی تھے، اس بار بھی وہی ہیں۔ شاید وہ اور ڈونلڈ ٹرمپ ہو جائے، اینڈ دیٹ از جو ان کے حامی ہیں، جو ان کے ساتھی ہیں، وہ یقیناً بہت خوش ہیں۔ لیکن جو 50% یا 49% امریکہ جس نے ان کو ووٹ نہیں دیا، وہ آج اس خوف میں ہے۔ جنہوں نے ووٹ دیا انہوں نے اس خوف سے دیا جو ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کے اندر لگایا ہے، بیکاز اٹ واز اے کیمپین آف فیئر۔ جو باقی ہیں تقریباً ہاف آف امریکہ، وہ آج اس خوف میں ہے کہ یہ اس بار صدر بن کے کیا کریں گے، خصوصاً یہ کہ جو ایک پالیٹکس آف وینجنس اس کا وہ وعدہ کرتے رہے کہ میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا، میں تم دیکھ لینا، تم نے میرے ساتھ وفاداری نہیں کی۔
तुम्हें तो मैं इधर से निकाल दूंगा, उन्होंने लिस्टें बनाई हुई हैं, प्रोजेक्ट 2025 का जिक्र होता है, तो उनको उसका फेयर है. सो आई डू नॉट थिंक देयर इज अ डिफरेंट डोनाल्ड ट्रंप. जहां तक बात है रिजल्ट की, आई थिंक इलेक्शन बहुत क्लोज था, और इलेक्शन क्लोज से पहले था. मैं ये बात यकीनन कहना चाहूंगा क्योंकि आज सुबह से कई पाकिस्तानी चैनल्स पे जिक्र मैं सुनता हूं कि जी एक लैंडस्लाइड हो गई. लैंडस्लाइड कोई नहीं हुई. ये वही डोनाल्ड ट्रंप को विक्ट्री मिली है जो 16 में मिली थी या 2020 में बाइडन को मिली थी. ठीक है ना, अभी भी जो है 52 और 48 का फर्क है जी. तो 52-48 लैंडस्लाइड नहीं होती, 52 वो एरर, मार्जिन ऑफ एरर होता है. सो इन अ वे कहने का मेरा असली मकसद ये है कि आज की जो रिजल्ट है वो ये है कि कल आने वाला जो कल है, अमेरिका उतना ही डिवाइडेड होगा जितना गुज़श्ता कल में था. लेकिन जैसे आपने कहा भी, डोनाल्ड ट्रंप के पास अब लेवर्स ऑफ पावर पे बहुत मजबूत एक गिरफ्त है, मच मोर देन बाइडन, मच मोर देन जो उनके पास थी, मच मोर देन ओबामा. क्योंकि मेरे ख्याल में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के अलावा जो सेनेट इलेक्शन है उसमें दे क्लियरली नाउ कंट्रोल द सेनेट जी. एंड दे आर लाइकली टू, अभी तक पूरा फैसला नहीं हुआ, दे आर लाइकली टू और दे मे कंट्रोल कांग्रेस, विच मीन्स कि जो उनकी बातें हैं वो अब उसको बुलडोज कर सकेंगे. राइट. सो इस वक्त मेरे ख्याल में आज का जो अमेरिका उठेगा वो उसी तरह मुस्तरब होगा जो अगर हाइरस जीत जाती हैं तो तब भी मुस्तरब होता है, लेकिन कौन मुस्तरब होगा वो फ्लिप हो गया. अमेरिका की पॉलिटिक्स की कहानी ये है कि इट इज अ डिवाइडेड सोसाइटी, ब्रोकन सोसाइटी, वो ट्रम्प भी कहते हैं, एंड इट रिमेन्स ब्रोकन. ठीक. आयशा तंजीम, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस. ये बताएगा कि ये स्विंग स्टेट्स जो हैं वो तरह से स्विंग हुई कि कोई इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, वेरी क्लोज एक रेस थी. वजूहात आपकी नज़र में डोनाल्ड ट्रंप के जीतने की और कैमला हैरिस की हारने की क्या है मेन वजूहात जो थी? देखें, सबसे पहली वजह इकोनॉमी. मैं इवन आज सुबह एनपीआर पे एक डेमोक्रेटिक स्ट्रैटेजिस्ट को भी सुन रही थी जो ये कह रही थी कि बहुत सारे लोग जो एग्जिट पोल से बाहर निकले और जिनसे उन्होंने बात की, उन्होंने ये कहा कि डोनाल्ड ट्रंप एक इंसान के तौर पे हम ये इस वक्त जो भी हो रहा है उसे बदलना चाह रहे हैं, बिकॉज हमारी इस वक्त जो माशी हालात हैं वो बहुत खराब है. तो ये इलेक्शन एक बहुत हद तक गैस की कीमतों पर डिसाइड हुआ है. दो बड़े इश्यूज थे, इकोनॉमी और इमिग्रेशन. एक, डोनाल्ड ट्रंप का ये कहना कि लाखों की तादाद में जो इलीगल इमिग्रेंट्स आ रहे हैं और उसमें जराइम पेशा अफराद भी हैं और वो आप लोगों की नौकरियां भी ले रहे हैं. तो दो चीजें जिसपे कि हमने देखा कि अमेरिकन जो हैं उन्होंने बहुत बड़ी तादाद में वोट डाला. सबसे बड़ा इकोनॉमी और दूसरे नंबर पे इलीगल इमिग्रेशन. और ये जो अभी आदिल साहब बात कर रहे थे ना कि डिवाइडेड सोसाइटी, हमने ये देखा है कि पूरा इस इलेक्शन में जो हमें नजर आया कि पूरी सोसाइटी जो है वो थोड़ा सा राइट की तरफ शिफ्ट हुई है. इवन जो ब्लू स्टेट्स थी, जैसे न्यूयॉर्क ब्लू स्टेट समझी जाती है, उसमें भी जब आप वोटिंग देखें तो उसमें डोनाल्ड ट्रंप की वोट की फीसद मिकदार बड़ी है. तो पूरी सोसाइटी में एक शिफ्ट आया है टुवर्ड्स द राइट. अब ये क्यों आया है, इस पे डेमोक्रेटिक पार्टी में बहुत ज्यादा अगले दिन इंट्रोस्पेक्शन भी होगी, बात भी होगी. जाहिर है आने वाले दिनों में ये बात भी होगी कि क्या सदर बाइडेन को पहले से हट जाना चाहिए था, और क्या डेमोक्रेटिक पार्टी में अगर एक वाइब्रेंट किस्म का मुकाबला होता और कोई सामने आता तो बेहतर होता. ये सारी चीजें तो अब नॉर्मल बातचीत में आएंगी, लेकिन ये दो तीन चीजें जो मैंने आपको बड़ी बड़ी बताई, ये बहुत बड़ी वजह है. अच्छा तंजीम साहबा, प्रोफेसर डॉक्टर आदिल नजम साहब हमारे साथ मौजूद हैं. नाज़रीन, ब्रेक के बाद इनसे इंटरेस्टिंग गुफ्तगू जारी रहेगी. वेलकम बैक नाज़रीन. वॉइस ऑफ अमेरिका की सेंट्रल एंड एशिया की डायरेक्टर आयशा तंजीम साहबा और प्रोफेसर डॉक्टर आदिल नजम साहब हमारे साथ मौजूद हैं. अब मुझे ये बताइएगा, दो बड़ी चीज़ें हैं. वो जंग ख़त्म करने की बात करें, दो बड़ी जंगें इस वक्त हैं, यूक्रेन और गज़ा. ये बताएगा कि इसराइल पर वो उन्होंने, ठीक है, इब्राहिम एकॉर्ड भी किया था एक वक्त में और मशरक़ वुस्ता के ममालिक को करीब लेके आए थे इसराइल के साथ, लेकिन एट द सेम टाइम वो प्रेसिडेंट थे जिन्होंने यरूशलेम में जब एम्बेसी यूएस, वो डिस्पाइट के उनको बड़ी तनकीद का सामना करना पड़ा. एक तो गज़ा पर उनकी पॉलिसी आपके ख्याल में क्या हो सकती है, क्या जंगबंदी हो सकती है, और फिर यूक्रेन
جو ہے وہ تو دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے دوست ہیں. آج انہوں نے ٹویٹ بھی کی. جی دو مختلف چیزیں ہیں اور میں مشکل سی بات کروں گا لیکن اہم ہے. آئی ایم ویری سرپرائزڈ کہ ہی ہیز ریکاسٹ ہمسیلف ایز کہ جی میں کینڈیڈیٹ آف پیس ہوں. آج انہوں نے اس میں تقریر میں بھی 2-3 بار جی. اور میری دعا یہ ہے اور میری خواہش یہ ہے کہ ہی سیریس اباؤٹ اٹ. لیکن بڑا مشکل ہے یہ بلیو کرنا. اچھا. اور خصوصاً جو آپ غزہ کی بات کر رہے ہیں, دیکھیں ابراہیم اکارڈ جو تھی وہ کوئی پرو پیلسٹائن چیز نہیں تھی. جی. اس سے اگر کسی کو نکالا گیا تھا اور وہ جو پھنسی ہوئی بھی ہے وہ اسی مسئلے پہ بھی ہے. ان کا کانسیپٹ آف پیس, ان کے کرٹکس یہ کہیں گے ان کا کانسیپٹ آف پیس ان غزہ از کہ غزہ سے جب فلسطینی ختم ہو جائیں گے تو امن آ جائے گا. میں یہ بڑی مشکل سی ایک دل دہلانے والی بات ہے. ان کی جو لاسٹ ریلی تھی اس پہ جو ان کے اوپننگ سپیکر تھے جولیانی, جو ان کے اسپوکس مین بھی ہیں اور ان کے وکیل بھی ہیں, ان کی تقریر یہ تھی کہ ہر فلسطینی بچہ جو ہے وہ 2 سال کی عمر میں امریکہ کو ہیٹ کرنا اسے سکھاتے ہیں, اس لیے اس کا جو قتل ہے وہ جائز ہے. Now, Trump hasn't said that, but that is what his people are saying. So, یہ believe کرنا, اچھا, now, it could be کہ جنگ ختم ہو جائے, لیکن ان کا وہ جو concept ہے وہ نیتنیاہو والا ہے. اچھا. کہ جنگ ختم تب ہوگی جب یہ مسئلہ جو ہے حل ہوگا. نیتنیاہو نے بڑی زبردست ٹویٹ بھی کیا. اچھا ڈاکٹر صاحب, نیتنیاہو is his friend. جی. اور ان کے جو سب سے پہلے مبارکباد دنوں میں جو رائٹ ونگ کے 5 ان کی کابینہ کے منسٹر ہیں نیتنیاہو, بالکل انہوں نے. اچھا اب یوکرین پہ. یوکرین آئی تھنک ہی ول ریئلی ٹرائی کہ ڈاؤن پلے ہو, اور اسی لیے میرے خیال میں آج کی جو رات ہے وہ یورپین ملکوں کے لیے بڑی بھاری ہوگی کہ نیٹو کے ساتھ کیا ہوگا. پہلے ہی وہ نیٹو سے ایک سرد پہ ری دکھاتے ہیں, بائیڈن نے آ کے اس کو واپس ریوائیو کیا تھا. سو یقیناً یوکرین کے حوالے سے آئی تھنک ٹرمپ کا ایٹیٹیوڈ تقریباً ویسا ہے جیسا افغانستان کے بارے میں, ناٹ انٹائرلی. وہ یہ نہیں ہے کہ اینٹی یوکرین ہے, لیکن آئی ڈو تھنک کہ ہی ول ٹرائی کہ میں جنگ جو ہے اس کو ختم کرنے کی اور شاید وہ پریزیڈنٹ پوٹن کی ٹرمز پہ ختم کروا دے. پریزیڈنٹ پوٹن کی ٹرمز پہ شاید وہ پریزیڈنٹ پوٹن کو بھی پش کر سکیں. ہی تھنکس کہ وہ پش کر سکتے ہیں, پوٹن تھنکس کہ وہ پش کر سکتے ہیں. ایک چیز ضرور ہوتی ہے, دیکھیں کسی بھی پریزیڈنٹ کی سیکنڈ ٹرم, لیکن خصوصاً اس پریزیڈنٹ کی جو ایک بار ہار کے واپس آیا, جی, سیکنڈ ٹرم لیگیسی کے بارے میں ہوتی ہے. اور ٹرمپ کا تو ہمیں یہ پتا ہے کہ ان کا واحد انٹرسٹ اس ٹرمپ اور اس کا امیج. تو ان اے وے آپ ہوپ یہ کر سکتے ہیں, اگر آپ ہوپ کرنا چاہیں, کہ ان کا اب جو ہدف ہے وہ یہ ہے کہ میرا ہسٹوریکل امیج کیا ہوگا. اینڈ آج کی تقریر میں the only thing that surprised me was کہ انہوں نے کتنی بار پیس والا جملہ بولا, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ سمجھ گئے ہیں کہ میں اس جملے سے ووٹ جیت سکتا ہوں, اور یہ سمجھ گئے ہیں کہ ہیرس کی ہار کے پیچھے, جو آپ نے عائشہ سوال پوچھا, اس کا فلپ سوال یہ ہے کہ ہیرس کیوں ہاری. ایک اس لیے کہ وہ کمزور کینڈیڈیٹ تھی, مینڈیٹ لے کے تو نہیں آئی, اگلا ہٹ گیا تو اس کی جگہ آ گئی. دوسرا یہ کہ ان کے سر کے اوپر بائیڈن کا بوجھ تھا, غزہ کا بوجھ تھا, فرسٹریشن تھی, اینڈ آئی تھنک ٹرمپ مائٹ ہیو لرنڈ دیٹ. عائشہ, یہی سوال آپ سے, پہلے غزہ پہ اور پھر یوکرین پہ آپ کی ٹیک, چونکہ وہ جنگ بندی کی بات کر رہے ہیں. دیکھیں غزہ پہ جو امپورٹنٹ بات ہے نا, یا یوکرین پہ بھی, غزہ پہ زیادہ, کسی بھی انتخاب سے پہلے, چاہے وہ اس وقت صدر ٹرمپ بھی صدر ہوتے یا بائیڈن, کاملا ہیرس کا مسئلہ یہ تھا کہ وہ بائیڈن کی وائس پریزیڈنٹ تھی. ایک سٹنگ وائس پریزیڈنٹ ہوتے ہوئے وہ ایک پریزیڈنٹ کی پالیسی سے اپنے آپ کو بالکل تو الگ نہیں کر سکتی تھی. اور ہم نے دیکھا کہ انہیں کئی سوالوں میں مشکل بھی پیش آئی, جب لوگوں نے کہا جی آپ کیا مختلف کریں گی, تو وہ زیادہ کچھ اس لیے نہیں کہہ پائیں کہ وہ سٹنگ وائس پریزیڈنٹ تھی. اب الیکشن سے بالکل پہلے امریکہ میں 2 بڑی لابیز تھیں. ایک ہم نے دیکھا مشیگن میں مسلمانوں کی, مگر ایک اسرائیل کی بہت بڑی, بہت طاقتور لابی ہے امریکہ میں. ووٹ, فنڈنگ, یہاں پہ لوکل ان کی سپورٹ, اگر بہت کھل کے کسی بھی سائٹ پہ وہ بات کرتی یا پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی کرتے, تو اس کا الیکشن میں فوراً سے فال آؤٹ نظر آتا. الیکشن کے بعد اب اگلا الیکشن جو ہے وہ 5 سال دور ہے, جیسے عادل صاحب نے کہا کہ لیگسی کے بارے میں ہوتی ہے سیکنڈ ٹرم. تو اس لیے اب کسی بھی ایشو کو پش کرنا پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے آسان ہے. اس وقت اگر ان سے کوئی لابی ناراض بھی ہو جاتی ہے, لیٹس سے وہ اسرائیل پہ تھوڑا سا زیادہ پریشر ڈالتے ہیں اور اسرائیلی لابی ناراض ہو جاتی ہے, 5 سال پالیٹکس میں بہت لمبا عرصہ ہے, وہ اس کے بعد ان کو دیکھیں گے, منا لیں گے. یا مسلمان ناراض ہو جاتے ہیں, تو مشیگن کے ووٹ نے, ٹھیک ہے مشیگن میں فرق ڈالا, لیکن اوور آل فرق نہیں ڈالا. اگر وہ مشیگن جیت بھی جاتی تو اوور آل پھر بھی ہار جاتی. تو ہم نے یہ دیکھا کہ ہم نے جو مشیگن کے سیاستدان ہیں,
جو وہاں کے سینیٹرز اور کانگریس مین ہیں شاید اب وہ مسلمانوں کے ووٹ کو زیادہ توجہ دیں گے، لیکن مشیگن کا ووٹ تب زیادہ امپورٹنٹ ہوتا اگر دوسری جو بلو وال اسٹیٹس ہیں اس میں کملا ہیرس جیت رہی ہوتی. جہاں تک یوکرین کی بات ہے، یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ جو ہے وہ پریزیڈنٹ پوٹن سے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ایک ریپو ہے جو کہ پریزیڈنٹ بائیڈن کا بالکل نہیں تھا، تو شاید وہ ایسے معاملات پہ ان سے بات بھی کر پائے جس پہ پریزیڈنٹ بائیڈن نہیں کر پائے تھے. جی عادل، آپ میرا خیال ہے کچھ پوچھنا بھی چاہ رہے ہیں. نہیں میں آپ کے پاس دوبارہ تو عادل صاحب ٹائم ہمارے پاس اتنا نہیں ہے لیکن سوال بڑے زیادہ ہیں. ان کی جو یو ایس کی جو پالیسی ہے انڈو اسپیسیفک ہے اور اسپیشلی ساؤتھ ایشیا کی، اب اس میں انڈیا جو ہے اسٹریٹجک پارٹنر ہے. چائنا کو کنٹین کرنا جو ہے یہ پہلی پریورٹی جو بائیڈن کی بھی تھی، ان کی بھی ہوگی. اب ایسے میں اگر تو چائنا پر زیادہ پریشر ڈالا جاتا ہے، پاکستان کے لیے چیلنج کیا ہوگا؟ ایک چیلنج تو یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو رہا کرنا ہے نا، لیکن اب پہلے سارے چیلنج تو یہ پاکستان کی چیلنج پاکستانی ہے. جی میرے خیال میں باہر کے چیلنج ڈھونڈنا کم کریں. آپ کے پاس کمی ہے چیلنجوں کو کہ آپ امریکہ میں ڈھونڈ رہے ہیں، اپنے آپ کے پاس کافی ہیں. میں اگر آپ کا کیمرہ آپ پہ فوکس کر سکے، آپ کے پیچھے ایک سکرین ہے جس کے آپ کے پروگرام کا نام لکھا ہے، اس کے پیچھے ایک نیلی دیوار ہے جس پہ خبریں لگی ہوئی ہیں. جی آپ کے سر کے بالکل اوپر جو خبر لگی ہوئی ہے، آئی ایم ریڈنگ دیٹ سیز ریلیز کنڈیم ٹرمپس threats against پاکستان. یہ میرے خیال میں 8 سال پرانی، کچھ 7 سال پرانی خبر ہے. So I think that reality remains. اس وقت پاکستان کی امریکہ جو ہے وہ پاکستان امریکہ کے ریڈار پہ نہیں ہے، ٹھیک، اور ٹرمپ کے ریڈار پہ نہیں ہے. تو یہ سوچنا کہ وہ پچھلے ہفتے عمران خان کے بارے میں سوچ رہے تھے، وہ اپنی بیوی بچوں کے بارے میں نہیں سوچ رہے تھے، تو عمران خان کے بارے میں تو نہیں سوچیں گے، اور نہ پاکستان کے بارے میں سوچیں گے، نہ نواز شریف کے بارے میں سوچیں گے. Now having said that, پاکستان ایک امپورٹنٹ ملک ہے، 250 ملین پیپل ہیں، ہمارے پاس نیوکلیئر ویپنز ہیں، ہمارا ریجن امپورٹنٹ ہے، تو ہم پہ نظر ہوگی. لیکن اس وقت پاکستان کی ویلیو فار امریکہ جو ہے وہ نیوسنس ویلیو ہے کہ یار یہاں کوئی مسئلہ نہ ہو جائے. ہیونگ سیڈ دیٹ، کیونکہ آپ بعد میں مجھ سے یہ پوچھیں گے، میں ابھی بتا دیتا ہوں، اگر کسی اور وجہ سے آپ ڈیل کر لیتے ہیں اور عمران خان صاحب رہا ہو جاتے ہیں، گوش ہو جاتے ہیں، تو میں گارنٹی کر دیتا ہوں کہ پہلا شخص ہوگا ڈونلڈ ٹرمپ جو کہے گا میں نے کرائی، اور مجھ سے بہتر کوئی نہیں کرا سکتا کیونکہ ان کی پرسنالٹی وہ. لیکن پی ٹی آئی کی سیاست کا کیا ہوگا؟ نہیں بٹ ٹھیک ہے، ان کے لیے بھی ٹھیک ہے. آئی تھنک ان اے وے دیکھیں، آپ کے ہمارے دوسرے سیاستدانوں کے بھی اور عمران صاحب کی بھی، ٹرمپ صاحب کو خوشامد پسند ہے، ان کو پسند ہے کہ لوگ کہیں کہ تم سے بڑا اچھا کوئی نہیں ہے، تم سے خوبصورت کوئی نہیں ہے، تم سے زیادہ ذہین کوئی نہیں ہے. سو دے آل انڈرسٹینڈ اینڈ امریکہ از اے میجر پاور. سو پولیٹیکلی ایز اے میٹر آف پالیسی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے پاکستان کی پالیٹکس میں انٹرفیئر ہونے کا. لیکن فار ایگزامپل اگر ان کو بیٹھے بیٹھے خیال آ گیا یا کسی نے ان کو ایک شے دے دی اور انہوں نے آدھی رات کو کسی سے پوچھے بغیر ایک ٹویٹ کر دی پاکستان کے بارے میں، تو وہ چھینک ماریں گے، آپ کو زکام ہو جائے گا، سارے کا سارا آپ کا میڈیا چیخے گا، خبر بن جائے گی. سو امریکہ از این امپورٹنٹ پلیئر، اس کے کئی محرکات ہو سکتے ہیں، لیکن ایز اے میٹر آف پالیسی یہ سوچنا کہ جناب امریکن جو ہیں کل وہ میٹنگ کریں گے کہ ہم نے پاکستان اور عمران خان یا پی ٹی آئی یا نواز شریف کے بارے میں، ایسا نہیں. وہ نواز شریف کے بارے میں بھی لوگ کچھ کہتے ہیں نا کہ جی وہ گئے ہوئے امریکہ کیونکہ الیکشن ہو رہی ہے. ایسا کچھ نہیں، ایسا کچھ نہیں. عائشہ یہی سوال میں آپ کے سامنے رکھوں گا، بلکہ آپ تو 2 سال پہلے ہمارے ایک پروگرام میں یہ کہہ چکی ہیں کہ ہم ابھی اس طرح سے امپورٹنٹ نہیں رہے، وڈراول کے بعد ہم ریڈار پہ نہیں ہیں امریکہ کے. آپ کی اس پر کیا ٹیک ہے؟ اور دوسرا جو تحریک انصاف کے بڑے دوست جو خوش ہو رہے ہیں، ان کی خوشی میں کیا کوئی وزن ہے؟ دیکھیے، ایک تو جو عادل صاحب نے کہا ہے وہ ایبسلیوٹلی بالکل صحیح کہا ہے، اور میں تو آپ نے خود ہی بتایا کہ میں تو 2 سال سے یہ کہہ رہی ہوں، جب سے افغانستان سے امریکہ نے وڈرا کیا ہے، پاکستان کا بہت بڑا رول تھا افغانستان سے امریکہ کے وڈرال میں، پاکستان کا بہت بڑا رول تھا طالبان کی حکومت میں آنے میں، کیونکہ ظاہر ہم نے کافی سپورٹ کیا تھا افغان طالبان کو. لیکن یہ بات صحیح ہے کہ جب سے امریکہ افغانستان سے نکلا ہے، پاکستان کا رول امریکہ کے لیے بہت منیمل ہو گیا ہے، کیونکہ پاکستان کی ماضی میں بھی جو امپورٹنس امریکہ کے ساتھ رہی ہے وہ ٹرانزیکشنل زیادہ رہی ہے. جب امریکہ کو اس خطے میں
ज़रूरत पड़ती है किसी चीज़ की। जो हमारे यहाँ पे लोग हैं जो कि खुशियाँ मना रहे हैं, देखिए पाकिस्तानी कम्युनिटी यहाँ पे डिवाइडेड है और यहाँ पे हमारे जो पीटीआई के दोस्त हैं, बल्कि एक्चुअली वो खुद तो ये नहीं कहते कि वो पीटीआई के लोग हैं, यहाँ पे एक पॉलिटिकल एक्शन कमेटी उन्होंने बनाई है, पाक पैक, जिसके बारे में जिसने प्रेसिडेंट ट्रंप को एंडोर्स किया था, लेकिन अगेन वो सारे पाकिस्तानियों को रिप्रेजेंट नहीं करती। यहाँ पे पाकिस्तानी कम्युनिटी ज्यादातर डिवाइडेड है, पाकिस्तानी कम्युनिटी हिस्टोरिकली डेमोक्रेट्स को सपोर्ट करती आई है। और लेकिन ये कि जहां तक हमारी इत्तलात हैं, कुछ ऐसा भी हुआ था कि जब वो आउटरीच कर रहे थे दोनों कैंपेन्स को, तो कमला हैरिस की कैंपेन से उनको कोई बहुत इंपॉर्टेंट शख्स मिलने नहीं आया, और शायद सदर ट्रंप की कैंपेन से उनको जो लोग मिलने आए थे वो ज्यादा हायर रैंकिंग थे, तो उनको ये लगा कि शायद इस प्रेसिडेंसी में या इस कैंपेन में हमारी बात ज्यादा सुनी जाएगी। लेकिन वही बात है कि अभी अमेरिका में इतना इंटरनल फोकस होगा। देखें, इकोनॉमी, इलीगल इमिग्रेशन, जिसके बारे में सदर ट्रंप कह चुके हैं कि द बिगेस्ट मैस माइग्रेशन इन अमेरिकन हिस्ट्री, वो उनके वादे, फिर यूक्रेन की जंग, फिर गजा की जंग, तो अभी पाकिस्तान उनके अपने रेडार पे तो बहुत दूर है। आयशा तंजीम, प्रोफेसर डॉक्टर आदिल नजम साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, यूएस इलेक्शंस रिजल्ट्स अभी आ गए हैं, कवरेज जारी रखते हैं। ब्रेक के बाद आपको फ्लोरिडा और वाशिंगटन डीसी लिए चलेंगे, हमें इरम अब्बासी और रहमान बुनीरी ज्वाइन करेंगे हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। पहले वॉइस ऑफ अमेरिका की सेंट्रल एंड एशियन डायरेक्टर आयशा तंजीम और प्रोफेसर डॉक्टर आदिल नजम साहब की तफसीली गुफ्तगू आपने सुनी। अमेरिकन इलेक्शंस पर बात हो रही है। डोनाल्ड ट्रंप 47 प्रेसिडेंट इलेक्ट हो चुके हैं। इस वक्त इरम अब्बासी पाम बीच फ्लोरिडा में मौजूद हैं, जो कि ट्रंप साहब का हेडक्वार्टर भी है, और रहमान बुनीरी साहब वॉइस ऑफ अमेरिका डीवा से वाबस्ता हैं, सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट है, वो इस वक्त कैपिटल हिल से हमारे साथ मौजूद हैं। इरम अब्बासी, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। पहले तो ये बताइएगा कि ये एक्चुअली हुआ क्या, और क्या ट्रंप के कैंप पे आप चूंकि लास्ट नाइट वही मौजूद थी, क्या ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि जो स्विंग स्टेट्स हैं वो सारी की सारी वो स्विंग करवा देंगे? देखिए, जब यहाँ पे मकामी मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा था और जो पोल्स भी आ रहे थे, तो उसके साथ एक कुछ मीडिया ने कॉन्शियस होकर क्या कहते हैं डिस्क्लेमर भी दिया था कि ज़रूरी नहीं है कि पोल्स जो रिफ्लेक्ट करें कि एक्चुअल में वोटर्स जो हैं और जो कि इतने बड़ी तादाद में हैं वो क्या चाहते हैं। लेकिन हमने पूरी जब तक ये कवरेज हो रही थी यही पोल सामने आ रहे थे कि नेक टू नेक मुकाबला होगा। तो आई थिंक कि बहुत सारे लोगों में जो है, ऑब्वियसली जब तक वोट सारे पड़ते नहीं हैं तब तक ये यकीन नहीं आता कि कौन जीतेगा। बट डेफिनेटली फ्लोरिडा में हेडक्वार्टर के बाहर, ट्रंप इलेक्शन के हेडक्वार्टर के बाहर जहां मैं मौजूद थी, वहां पर सुबह से ही एक खुशी का सामा था। और फ्लोरिडा जो है, उम्मीद भी की जा रही थी कि रिपब्लिकन कैंडिडेट डोनाल्ड ट्रंप जीत जाएंगे। तो फ्लोरिडा में तो जैसे ही मैं आई तो तब से ही एक जश्न का माहौल था, और जैसे ही अनाउंस हुआ कि फ्लोरिडा जो है कॉल किया गया कि फ्लोरिडा डोनाल्ड ट्रंप जीत गए हैं, तो वैसे ही गाड़ियों में, जिसे कहते हैं कि टोलियों में, लोग बाहर निकलना शुरू हो गए, नाराबाजी की, फ्लैग्स लहराए। और जब डोनाल्ड ट्रंप हेडक्वार्टर आए भी, क्योंकि काफ़ी लंबा इंतज़ार करना पड़ रहा था और यही देखा जा रहा था कि शायद वो वेट कर रहे हैं कि स्विंग स्टेट्स में से जो है कुछ किसी किस्म का इनिशियल रिजल्ट सामने आए तो उसके बाद वो आए। तो वो रात के काफ़ी देर से जो एक्सपेक्टेड टाइम था उसके बाद आए, और उस वक्त भी लोगों का जो है एक हजूम बाहर इतना बड़ा नहीं था, अंदर ज़्यादा बड़ा हजूम था, अंदर ज़्यादा एक पार्टी का माहौल था, बाहर भी एक हजूम मौजूद था जो उनको वेलकम कर रहा था। और उन्होंने अपनी स्पीच में भी फिर तमाम लोगों का जो वहाँ पर मौजूद थे, फिर वो वोटर्स और खसूसी स्विंग स्टेट्स का नाम लेकर उन्होंने वहाँ के वोटर्स का शुक्रिया अदा किया। और उन्होंने ये भी कहा कि ये एक उनके बकौल हिस्टोरिक अलायंस है अरब मुस्लिम्स, अफ्रीकन अमेरिकन और लाटिनो अमेरिकन का, और वो उस पर काम करना चाहते हैं। ठीक, रहमान, आपकी नज़र में कैमला हैरिस की हार की वजूहात क्या बनी? क्योंकि स्विंग स्टेट्स देखिए ना, 7 स्विंग स्टेट्स हैं, तो कम से कम 2-3 तो उनको जीतनी चाहिए थी। मेजर वजूहात आपकी नज़र में, क्योंकि एक्सपेक्ट यही किया जा रहा था, क्या वजूहात बनी डोनाल्ड ट्रंप की जीत की और इनकी हार की? 3 वजूहात है। अमेरिका मीडिया को अगर आप गौर से देखें, वॉल स्ट्रीट जर्नल को, वाशिंगटन पोस्ट को, न्यूयॉर्क टाइम्स को, वो मुसलसल इस बात को दोहरा रहे थे इलेक्शन की कैंपेन के दौरान। तशख़्ख़ुस अपना सियासी कद अलग तौर पर कायम करने में नाकाम रही मोहतरमा कैमला हैरिस। वो जुड़ रही
बहरहाल बाइडन के छाव के तले दबती रही और वो अपना अलग सा पहचान बनाने में नाकाम रही, नंबर 1। नंबर 2, 4 साल दौरे हुकूमत में जो अमेरिकन को लगा के इक्तिसादी तौर पर अमेरिका या अमेरिकन जो है वो दिन ब दिन मुश्किल से जुड़ रहे हैं। इसके अलावा इंटरनेशनल जो पॉलिसीज है, मिसाल के तौर पर मिडिल ईस्ट की, यूक्रेन की वगैरह वगैरह, और 2-3 और चीजें जिस पर अमेरिकन फेलियर बाइडन को दे रहे थे, वो उसका भी असर रहा। और तीसरी जो अहम तरीन बात है वो, जैसे इरम बात कर रही थी, बाइडन का बयानिया जो रहा है इस इलेक्शन में पहले की तरह वो बड़ा क्लियर कट रहा है। उनका किसी से नफरत करना, उनका किसी से मोहब्बत करना, किसी मुल्क के बारे में उनके आइंदा क्या पॉलिसी होगी, इक्तिसाद या इकोनॉमी के लिए क्या करना चाहते हैं, वो ब्लैक एंड व्हाइट में समझाते रहे हैं उन अमेरिकन को जो देहाती या मज़ाफाती इलाकों में यहाँ बसते हैं या रहते हैं। उनके साथ ये रहा है कामिला हैरिस के साथ कि यहाँ पर बहुत ज्यादा महसूस किया गया कि उनका बयानिया इकोनॉमी पर हो, वार्स पर हो, अमेरिका में हेल्थ केयर पर हो, एजुकेशन पर हो, यहाँ तक कि इसकाते हमल पर सवाल जब किए गए तो लोगों ने महसूस किया कि उस पे अभाम है। और आपको दिल इसका बहुत तजुर्बा होगा कि पाकिस्तान में मुसलसल जब एक सियासी पार्टी की तरफ से दूसरी सियासी पार्टियों को निशाना बनाया जाता रहा था और अपने बारे में बेहद ज्यादा मुबालगाने से काम किया जाता रहा था तो लोगों को यकीन हो चला था। तो अमेरिकन ने 3 बुनियादों पर, यहाँ के अखबार जब मैं पढ़ रहा था तो कामिला हैरिस को शायद वोट नहीं दिए हैं। अगर ये बड़ा जबरदस्त एग्जाम्पल देने लगा हूं मैं आपको, तो उनके शीशों के जो बाहर जो शीशे होते हैं उस पर लकड़ी के तख्ते लगाए जा रहे थे, तो मैंने नोट नहीं किया उसको, हालांकि मुझे करना चाहिए था। तो वहां से मैं जब बाहर आया तो 2-3 और दुकानों पे मुझे ये मंजर नजर आया, तो मुझे लगा कुछ होने वाला है, कुछ हो रहा है। 6 जनवरी को याद कीजिएगा। फिर हमारे यहाँ 3-4 रिपोर्टर से जब मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा ये तो साउथ ईस्ट में भी हो रहा था, ये तो नॉर्थ ईस्ट में भी हो रहा था। मतलब क्या हुआ इसका? मतलब ये हुआ कि कल शाम तक शायद जैसे पोल्स वगैरह थे, लोगों को लग रहा था कि ट्रंप नहीं जीतेंगे, और जब ट्रंप नहीं जीतेंगे तो यहाँ हंगामाराई होगी। मुमकिन तौर पर ट्रंप के कैंप में भी ये तासुर नहीं था कि इतने ज्यादा, जैसे आपने कहा कि 2016 में उन्होंने 6 स्विंग स्टेट जीते, 1 क्लिंटन ने जीता। 2020 में तमाम 6 स्विंग स्टेट जो उन्होंने जीते थे वो बाइडेन ने जीते, ये 1 जीते, और एक दफा फिर इस तरह फर्क पड़ा। तो ये बड़ा वाजिब फर्क था, इस तरफ फर्क पड़ा। चलें, अच्छा इरम मैं आपकी तरफ आऊंगा। जो एक मेन वजह दूसरी भी बताई जा रही है कि कैमला हैरिस जो है वो इतनी मजबूत उम्मीदवार सामने नहीं है क्योंकि वो जीत कर उम्मीदवार नहीं बनी थी, और जो बाइडेन ने भी गलती ये की थी कि वो आखिरी वक्त तक इसरार करते रहे, और इस चीज ने भी डेमोक्रेट्स को बड़ा नुकसान पहुंचाया। आपने जैसे खुद कहा कैमला हैरिस को कैंपेन करने का वक्त बहुत कम मिला, और साथ ही साथ जैसे बुनेगी साहब भी कह रहे हैं कि उनको मैसेज डिलीवर करने में और कुछ जो अभाम पाया जाता है, और फिर कुछ लैंग्वेज भी ऐसी उन्होंने इस्तेमाल की जिससे कुछ लोगों को ये लगा कि वो जो वर्किंग क्लास है उनको वो रीच आउट नहीं कर पा रही। जो तज्ज़िये यहाँ पर सामने आ रहे हैं उसमें एक ऑब्वियसली गज़ा की वॉर जो है वो भी एक बहुत अहम मसला रहा है, और बहुत सारे लोगों ने, मुसलमान वोटर्स ने ये देखा, और उनको यही खदशा था कि वो भी बाइडेन के साथ रही हैं, और अगर वो हुकूमत के अंदर रही हैं तो वो कुछ नहीं कर पाई। तो अब जो अगर वो वादे कर रही हैं तो उनमें कितनी सदाकत है। लेकिन दूसरी जानिब हम ये भी जानते हैं कि ट्रंप, प्रेसिडेंट इलेक्ट ट्रंप जो हैं उन्होंने मुस्लिम बैन भी लगाया, लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप मिशिगन की बात करें तो वहाँ के जो वाहिद मुस्लिम यमनी मेयर हैं उन्होंने फिर भी इंडोर्स किया ट्रंप को, और उनका ये कहना था मेरे साथ इंटरव्यू में कि वो उनको एक मौका देना चाहते हैं क्योंकि हमने कामिला हैरिस और बाइडेन इंतज़ामिया को देखा है, उम्मीद कम है, लेकिन क्योंकि ट्रंप बकौल उनके वो कहते हैं कि वो वॉर नहीं चाहते हैं, वो वॉर कैसे ख़त्म करेंगे ये डिटेल्स ट्रंप ने अपनी कैंपेन में भी नहीं दी, लेकिन मेयर के बकौल ट्रंप जो है वो वॉर ख़त्म करना चाहते हैं, तो वो उन्हें एक मौका देना चाहते हैं। तो आई थिंक ये भी एक एडवांटेज ट्रंप को रहा कि जब ये वॉर शुरू हुई तो उसमें जो है उसका भी सारा किस तरह से हैंडलिंग की वो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने की, और उसमें कमला हैरिस जो है वो ज़ाहिर बात है वाइस प्रेसिडेंट है। तो
یہ بھی آئی تھنک ان کا ایک پام پوائنٹ بیچ تھا. فلوریڈا سے وائس آف امریکہ کی کورسپونڈنٹ ارم عباسی اور وائس آف امریکہ ڈیوا کے کورسپونڈنٹ جو کہ کیپٹل ہل سے موجود مان بنیری صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین وقت چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد معروف ریپبلکن اور ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھی جناب ساجد طارڑ صاحب ہمیں جوائن کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. یو ایس پریزیڈنشل الیکشن جو اور جناب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ الیکٹ ہو چکے ہیں. بریک سے پہلے فلوریڈا سے ارم عباسی اور رحمان منیری نے ہمیں کیپٹل ہل سے جوائن کیا تھا. اس سے پہلے آپ نے وائس آف امریکہ کی سینٹرل ایشیا کی ہیڈ جو ہیں عائشہ تنظیم اور پروفیسر ڈاکٹر عادل نجم صاحب کی تفصیلی گفتگو آپ نے سنی. اس وقت امریکن مسلم فار ٹرمپ کے فاؤنڈر اور معروف ریپبلکن جناب ساجد طارڑ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. طارڑ صاحب، ایک ہفتہ پہلے ہمارے پروگرام نے آپ نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ امپاسبل ہے کہ کیملا ہیرس جیتے، اور میں آپ کو 110% شورٹی سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ بھی یہ الیکشن جیتے گا. اس کانفیڈنس کی وجہ کیا تھی؟ دیکھیں، دنیا جل رہی ہے، تیسری عالمی جنگ کے دھانے پہ کھڑے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے جب اپنی میشیگن میں کلوزنگ کی، اپنی کمپین کی، تو ان کے الفاظ تھے کہ امریکہ از آکوپائیڈ. 21 ملین لوگ انلیگل امیگرینٹ کسی ویٹنگ پروسیس کے بغیر انٹر کر چکے ہیں. ہمارا پینٹاگن ڈی مورلائزڈ ہے، پولیس ڈی مورلائزڈ ہے. امریکہ کا ہر بڑا شہر جو ہے وہ ایک وار زون کا نقشہ پیش کر رہا ہے. اور دوسرا، دنیا میں جب سے فال آف کابل ہوا ہے، چائنا اور رشیا الائنس بن چکا ہے. ایون دین کہ اسرائیل، وہ میں کہتا ہوں کہ برنی سینڈرز نے بڑی خوبصورت بات کی فلور پہ کھڑے ہو کے. سینیٹر برنی سینڈر نے، انہوں نے کہا کہ اسلحہ ہمارا، پیسہ ہمارا، اور وہ ہماری بات بھی نہ سنیں. اتنی لاچارگی کے بعد اگر پھر کس طرح سوچا جا سکتا ہے کہ بائیڈن ہیرس کی فیل پالیسی کو امریکن دوبارہ اپروو کریں؟ میری سمجھ سے یہ باہر تھی، اور اسی وجہ سے میں بڑا پر امید تھا. بلکہ کل بھی میں سارا دن کہتا رہا تھا کہ ایک ریڈ ویو آئے گی، اور ریڈ ویو آئی ہے جو ہر چیز کو بہا کے لے گئی ہے. اس نیو بگننگ. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اپنی جو سپیچ دی ہے ایکسیپٹنس، بڑی زبردست سپیچ دی. انہوں نے کہا کہ میں جنگیں بند کروں گا، دنیا میں امن لے کر آؤں گا. بالکل یہی انہوں نے کہا. طارڑ صاحب، آپ سے بڑی امپورٹنٹ بات پوچھنی ہے. رؤف حسن صاحب پی ٹی آئی کے سینئر رہنما ہیں، انہوں نے کہا ہمارے کچھ لوگ جو ہیں وہاں پہ ریپبلکن سے جو ملے، ان کی کچھ لیڈران سے، انہوں نے شورٹی دلائی ہے کہ جو انسانی حقوق کی مبینہ خلاف ورزیاں یا عمران خان کی رہائی ہے اس کے لیے وہ آواز اٹھائیں گے. اور پی ٹی آئی بڑا سیلیبریٹ کر رہی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو کہ جی اب عمران خان، اب کیا ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ عمران خان کو رہا کروائیں گے؟ میں اس میں یہ سپیکولیشن ہے، بالکل سپیکولیشن ہے. معذرت کے ساتھ میں کہوں گا، حالانکہ میرا کسی پارٹی کے ساتھ افیلیشن پاکستان میں بالکل نہیں ہے، لیکن کسی غلط ٹرک کی بتی کے پیچھے لوگوں کو لگایا جا رہا ہے. ہاں، پر امید رہنا چاہیے، لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے ٹیبل پر پی ٹی آئی کیوں ہوگی؟ سب سے بڑی وجہ تو یہ ہے. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ میرے خیال میں ان کے اپنے جو لونڈے لپاڑے یوٹیوبر ہیں وہی یہ نہیں چاہتے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جیل سے باہر آئیں. اگر باہر آئیں گے تو ڈالروں کی انکم رک جائے گی. اور تیسری بات یہ میں کہنا چاہوں گا کہ انسانی حقوق اور جمہوریت، اس میں عمران خان کا نام کہاں سے آئے گا؟ جب خان صاحب خود آفس میں تھے تو اس وقت حنیف عباسی، اس وقت مفتاح اسماعیل، اس وقت شہباز شریف، مریم نواز صاحبہ، رانا ثناء اللہ، یہ لوگ ان کو انسان نہیں سمجھتے آپ؟ ان کے اوپر انسانی حقوق کا اطلاق نہیں ہوتا؟ تو در حقیقت میرے خیال میں یہ تضاد ہے. کوئی اور چیز بات کریں، اکانومی کی بات کریں، ایکسپورٹ کو بڑھانے کی بات کریں، 3 کروڑ بچہ جو اسکول نہیں جا رہا ان کی بات کریں. خدا را اس کی حقیقی آزادی کو پاکستان میں حاصل کریں. اگلے دن انہی لوگوں نے پرائم منسٹر آف یو کے گھر کے باہر بھی جلوس نکالا ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ ویسٹ سے اپنی آزادی کیوں مانگ رہے ہیں. خدا را پاکستان میں رہ کر بار بار بات کی جاتی ہے کہ سیاسی پارٹیوں سے بات چیت کریں. ٹھیک ہے. اچھا طارڑ صاحب، آخر میں ٹائم میرے پاس کم ہے لیکن ایک امپورٹنٹ سوال ہے کہ ڈیموکریٹس کے لیے بڑی انہوں نے لابنگ کی، پی ٹی آئی کی بڑی سٹرونگ لابی تھی، 60 سینیٹرز نے خط بھی لکھا. اب تو ریپبلکن ایڈمنسٹریشن بھی آ جائے گی اور سینٹ بھی آپ لوگوں کے پاس آ گیا ہے، تو اگر یہ وہاں پہ لابی کرنا چاہیں اور وہی پریشر بلڈ کرنے کے لیے کہ عمران خان بات کریں کہ عمران خان کو رہا کیا جائے، تو کیا یہ کر سکتے ہیں؟ میرے خیال میں دیکھیں، پہلے تو میرا مشورہ یہ ہوگا کہ خدا را پاکستانی بننے کی کوشش کریں، پاکستان کے لیے لابی کریں. لیکن ٹھیک ہے، اگر آپ لابی کریں گے تو دنیا میں بہت بڑی یہ مثال ایک پیدا ہوگی
कि पैसा बोलता है, डॉलर काम करता है, डॉलर लगाएं और लोगों को जेलों से निकलवा लें, ये तो फिर एक बहुत बड़ी एक मिसाल पैदा होगी कि एक फॉरेन कंट्री जो है किसी दूसरे सॉवरेन कंट्री की इंडिपेंडेंट जुडिशरी के अंदर इंटरफेयर कर रहा है। मैं खुद एक वकील हूं, मुझे इस तरह की मिसाल नहीं मिलती, लेकिन लोग कई बातें करते हैं, कभी वो रफीक हरारी की बातें करते हैं, कभी नवाज शरीफ साहब की बातें करते हैं, लेकिन देखें मैं समझता हूं कि जमहूरी इक़्तिदार पे बिलीव करें, जमहूरी पार्टियों के साथ आप डायलॉग करें, जमहूरी एक प्रोसेस का हिस्सा बने, तशद्दुद गिराओ झलाओ की पॉलिसी से बाज आए, पाकिस्तान को प्रमोट करें। अगर पाकिस्तान है तो हम हैं। मेरे ख्याल में मैं आई विल डिसअप्रूव इट। साजिद तारड़ साहब बहुत बहुत शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन आज के प्रोग्राम पर फीडबैक जरूर दीजिएगा। हमारा ट्विटर हैंडल है @आदिल शाहज़ेब। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।